MQM के अरकान असम्बली का बहादुराबाद मरकज़ में इजलास। फारूक सत्तार के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा मुंतखब नुमाइंदगान के साथ बैठकर तामीर व तरक्की का लाहेअमल तय किया है। जो तंजीमी नज़्म व ज़ब्त की खिलाफ वर्जी करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। इसी हवाले से मज़ीद जानेंगे। नुमाइंदा कराची राशिद सिद्दीक हमारे साथ मौजूद हैं। बताइएगा राशिद। शुक्रिया। MQM के अरकान असम्बली का इजलास बहादुराबाद मरकज से हुआ। इजलास की सदारत डॉक्टर फारूक सत्तार और इसका खानी ने की, जिसमें कराची के तरक्याती कामों के हवाले से जो है वो अरकान असम्बली ने क़यादत को ब्रीफिंग दी। इजलास के बाद MQM के जो मरकजी रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तंजीमी नज़्म व ज़ब्त की जिसने भी खिलाफ वर्जी की उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। जबकि इख्तलाफात के सवाल पर जो है डॉक्टर फारूक सत्तार का कहना था कि कोई भी मामला ऐसा नहीं जो मिल बैठ कर जो है वो हल ना किया जा सके, और इस इख्तलाफात के हवाले से MQM पाकिस्तान की जानिब से प्रेस रिलीज जो है वो मीडिया को जारी की जा चुकी है। उसी को जो है वो तमाम तर सूरत हाल के मद्देनजर जो है वो हतमी समझा जाए। डॉक्टर फारूक सत्तार ने मजीद सवालात के जवाब देने से इंकार करते हुए कहा कि इजलास में सिर्फ अरकान असम्बली और उनको जो है इलाके में इलाकाई मसाइल के हवाले से जो है ब्रीफिंग दी गई, जबकि जो आइंदा सेशन में असम्बली के इजलास होंगे उस हवाले से भी अरकान असम्बली को नई हिदायत जारी की गई है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया तमाम तफसीलात के लिए राशिद सिद्दीक। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की 2 कार्रवाइयाँ, जिसमें 7 खारिज जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की 2 कार्रवाइयाँ की गई हैं, जहां पे 7 ख्वारिजों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। KP में सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से इतलात पर कार्रवाइयाँ जारी हैं और मज़ीद 2 कार्रवाइयाँ की गई हैं और इन कार्रवाइयों में 7 ख्वारिजों को जहन्नुम वासिल किया गया है। डिप्टी ब्यूरो चीफ एजाज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज, बताएगा इस हवाले से। जी, HTR की जानिब से बताया गया है कि गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान खैबर पख्तूनख्वा में 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 7 खारजी दहशतगर्दों को हलाक और 5 को जख्मी किया गया है। ICR के मुताबिक पहली कार्रवाई इंटेलिजेंस बुनियाद पर डेरा इस्माइल खान के इलाके मदी में की गई। इस कार्रवाई के दौरान दहशतगर्दों के ठिकाने को कामयाबी के साथ निशाना बनाया गया और 3 खारिज को जहन्नुम वासिल किया गया, जबकि 2 खारिज कार्रवाई में जख्मी हुए। दूसरा ऑपरेशन इंटेलिजेंस बुनियादों पर ही किया गया और ये शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली के जनरल एरिया में किया गया। इस ऑपरेशन के दौरान भी दहशतगर्दों के साथ फायरिंग का तबादला हुआ और फायरिंग के शदीद फायरिंग के इस तबादले के दौरान 4 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए और 3 जख्मी हुए। मारे गए दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ दहशतगर्द सरगर्मियों के साथ साथ आम शहरियों के कत्ल वगैरह अगवा तावान वगैरह की वारदातों में भी मुलव्विस थे। मारे गए दहशतगर्दों के कब्जे से हथियार और गोला बारूद भी बरामद किया गया है। बहुत शुक्रिया आपका। IMF मिशन जजेस की तकर्री और अदलिया की आज़ादी का जायजा लेने पाकिस्तान पहुंच गया है। ज़राए के मुताबिक IMF मिशन अगले हफ्ते जुडिशल कमीशन के साथ मुलाकात करेगा। जजेस की तकर्री के तरीक़ाकार पर बातचीत होगी। अदलिया की आज़ादी का जायजा लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट में भी अहम मुलाकातें होंगी। वफ़द 19 वज़ारतों, महकमों और इदारों के नुमाइंदगान से मुलाकातें करेगा। मिशन का फोकस कानून की हुक्मरानी, इंसदाद बदउनवानी और मालियाती निगरानी को मजबूत करना है। मुआहदे के तहत पाकिस्तान गवर्नेंस की मुकम्मल रिपोर्ट शाया करने का पाबंद है। बिरादर इस्लामी मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ ताल्लुकात के फ़रोग़ का आज़म वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल 2 रोज़ा दौरे पर रवाना होंगे। ओहदा संभालने के बाद वज़ीर आज़म का यह दूसरा दौरा UAE होगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इस्हाक़ डार और दीगर अहम वज़रा भी साथ जाएंगे। दौरा 2 तरफ़ा ताल्लुकात और दीगर आलमी शराकत दारों के साथ रवाबित का मजहर है। शहबाज शरीफ WGS से कलीदी खिताब करेंगे। इक़्तिसादी और डिजिटल तरक्की से मुतालिक पाकिस्तान का विजन पेश करेंगे। मेज़बान मुल्क की क़यादत के साथ अहम मुलाकातें भी शेड्यूल हैं। मुख्तलिफ कंपनीज़ के सरबराहों और सरमायाकारों के साथ मुलाकात करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अता ने कहा है कि PTI का योम सियाह बुरी तरह नाकाम हो गया। एक भी आदमी बाहर नहीं निकला। मैंने UC में जलसा किया था, जितनी कुर्सियां वहां लगाईं इतने लोग भी योम सियाह पर नहीं पहुंचे। तहरीक इंसाफ बताए कि उनका योम सियाह किसके खिलाफ था। लीगी रहनुमाओं को पेशी पर मीडिया से बात करने नहीं दी जाती थी। मुश्किल दौर में हम सुरखरू हुए। IMF के मिशन की पाकिस्तान आमद। IMF मिशन रियासत के 6 कलीदी शोबों में करप्शन कमजोरियों की संगीनी का जायजा लेगा। इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड के मिशन की गवर्नेंस और करप्शन के तलखीसी जायजे के लिए पाकिस्तान आमद। IMF एक तवील अरसे से पाकिस्तान को रहनुमाई और तकनीकी इमदाद फराहम करता रहा है। इसी हवाले से जानेंगे। नुमाइंदा इस्लामाबाद यासिर अयाज हमारे साथ मौजूद हैं। बताइएगा यासिर।
جی دیکھیں، IMF کا مشن کی گورننس اور کرپشن کے جو جائزے کے لیے پاکستان آمد پر وزارت خزانہ کا جو وزارتی اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ وزارت خزانہ سے جاری اعلامیہ کے مطابق IMF ایک طویل عرصے سے جو پاکستان کو رہنمائی اور تکنیکی امداد فراہم کرتا رہا ہے۔ IMF کی رہنمائی اور تکنیکی امداد سے بہتر طرز حکمرانی اور پبلک سیکٹر کی شفافیت اور احتساب کے فروغ میں جو ہے وہ مدد ملی ہے۔ وزارت خزانہ سے جاری اعلامیہ کے مطابق تاریخی طور پر IMF نے جو میکرو اکنامک عدم توازن کو درست کرنے اور افراط زر پر قابو پانے میں ملکوں کی حوصلہ افزائی کی ہے، اور IMF نے فعال معیشت اور پائیدار معاشی ترقی کے لیے تجارت، شرح تبادلہ اور مارکیٹ اصلاحات کے نفاذ میں مدد فراہم کی ہے۔ وزارت خزانہ سے جاری اعلامیہ کے مطابق IMF نے پائیدار ترقی کی بنیاد رکھنے اور نجی شعبے کے امداد کو قائم اور برقرار رکھنے کے لیے وسیع تر ادارہ جاتی اصلاحات پر زور دیا ہے، اور IMF کے نزدیک معیشتوں کی بہت شکریہ یاسر آپ کا۔ MQM کے ارکان اسمبلی کا بہادر آباد مرکز میں اجلاس۔ فاروق ستار کے اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا منتخب نمائندگان کے ساتھ بیٹھ کر تعمیر و ترقی کا لائحہ عمل طے کیا ہے، جو تنظیمی نظم و ضبط کی خلاف ورزی کرے گا اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے، نمائندہ کراچی راشد صدیق ہمارے ساتھ موجود ہیں، بتائیے گا راشد۔ شکریہ۔ MQM کے ارکان اسمبلی کا اجلاس بہادر آباد مرکز سے ہوا۔ اجلاس کی صدارت ڈاکٹر فاروق ستار اور اسکائم خانین نے کی، جس میں کراچی کے ترقیاتی کاموں کے حوالے سے جو ہے وہ ارکان اسمبلی نے قیادت کو بریفنگ دی۔ اجلاس کے بعد MQM کے جو مرکزی رہنما ڈاکٹر فاروق ستار، انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تنظیمی نظم و ضبط کی جس نے بھی خلاف ورزی کی اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا، جبکہ اختلافات کے سوالات پر جو ڈاکٹر فاروق ستار کا کہنا تھا کہ کوئی بھی معاملہ ایسا نہیں جو مل بیٹھ کر جو ہے وہ حل نہ کیا جا سکے، اور اس اختلافات کے حوالے سے MQM پاکستان کی جانب سے پریس ریلیز جو ہے وہ میڈیا کو جاری کی جا چکی ہے، اسی کو جو ہے وہ تمام تر صورتحال کے مد نظر جو ہے وہ حتمی سمجھا جائے۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے مزید سوالات کے جواب دینے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ اجلاس میں صرف ارکان اسمبلی اور ان کو جو ہے علاقے میں علاقائی مسائل کے حوالے سے جو ہے بریفنگ دی گئی، جبکہ جو آئندہ سیشن میں اسمبلی کے اجلاس ہوں گے اس حوالے سے بھی اراکین اسمبلی کو نئی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ تمام تر تفصیلات کے لیے راشد صدیق۔ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کی 2 کارروائیاں، جس میں 7 خارج جہنم واصل کر دیے گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کی 2 کارروائیاں کی گئی ہیں، جہاں پہ 7 خارجوں کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ KP میں سیکیورٹی فورسز کی جانب سے اطلاعات پر کارروائیاں جاری ہیں، اور مزید 2 کارروائیاں کی گئی ہیں، اور ان کارروائیوں میں 7 خارجوں کو جہنم واصل کیا گیا ہے۔ ڈپٹی بیورو چیف اعجاز احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اعجاز، بتایا گیا اس حوالے سے۔ جی HTR کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا میں 2 مختلف کارروائیوں میں 7 خارجی دہشت گردوں کو ہلاک اور 5 کو زخمی کیا گیا ہے۔ HTR کے مطابق پہلی کارروائی انٹیلیجنس بنیاد پر ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے مدی میں کی گئی۔ اس کارروائی کے دوران دہشت گردوں کے ٹھکانے کو کامیابی کے ساتھ نشانہ بنایا گیا اور 3 خارج کو جہنم واصل کیا گیا، جبکہ 2 خارج اس کارروائی میں زخمی ہوئے۔ دوسرا آپریشن انٹیلیجنس بنیادوں پر ہی کیا گیا، اور یہ شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی کے جنرل ایریا میں کیا گیا۔ اس آپریشن کے دوران بھی دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کا تبادلہ ہوا، اور فائرنگ کے شدید فائرنگ کے اس تبادلے کے دوران 4 خارجی دہشت گرد جہنم واصل ہوئے اور 3 زخمی ہوئے۔ مارے گئے دہشت گرد سیکورٹی فورسز کے خلاف دہشت گرد سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ عام شہریوں کے قتل و غارت، اغوا تاوان وغیرہ کی وارداتوں میں بھی ملوث تھے۔ مارے گئے دہشت گردوں کے قبضے سے ہتھیار اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔